बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कसूर का इलाका है खुडियाँ से एक ऐसा वाक़या सामने आया जहाँ एक ख़ातून जो घर से बाजियाब कराई गई और इस ख़ातून के जिस्म में कीड़े पड़े हुए थे। इस ख़ातून का जिस्म जो है वो झुलसा हुआ था। इब्तदाई तौर पर जो इसके मामू हैं उन्होंने जो मुकदमा दर्ज कराया वो तो इस खातून के ससुराल वालों के ख़िलाफ़ कराया, इसके शौहर के ख़िलाफ़, इसके देवर और जेठ के ख़िलाफ़ कराया। लेकिन इस खातून के हवाले से इसके शौहर ने फिर जो तमाम तर वाक़या बताया वो भी हैरान कुन है और दो मुख्तलिफ़ स्टोरीज़ हैं जिनको जोड़कर शायद कुछ और तस्वीर जो है इस पूरी कहानी की बनती है। बेसिकली इन दोनों की शादी मोहब्बत की शादी थी और पुलिस ने इन दो बच्चों की माँ को इंतहाई तशवीशनाक हालत में घर से बाजियाब कराया और इसके देवर और शौहर पर चचा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया कि इस पर खौलतवा पानी फेंका जाता रहा है। लेकिन इस खातून के जिस्म में कीड़े क्यों पड़े हुए थे? ये बदहवास थी और होशो हवास से बेगाना थी उस वक्त। अब 31 अगस्त को ये शख्स जो है कंप्लेंट जमा कराता है और उसके बाद ये तमाम तर चीज़ें जो है जैसे जैसे आगे बढ़ती हैं उसके बाद इसका शौहर और उसका देवर जो है वो जो घर से भागे होते हैं, ये दोनों जब पकड़े जाते हैं उसके बाद वो जो कुछ बताते हैं, क्योंकि इस खातून का मेडिकल जो है उससे फिर मज़ीद चीज़ें कुछ पता लगेंगी और मज़ीद दफ़ात लगाई जाएंगी। फ़िलहाल जो बात सामने आती है वो ये है कि सिर्फ इस खातून के ऊपर खौलतवा पानी फेंका गया, लेकिन वो जो इसके जहन पर, इसके एहसासात पर जो असरात हुए, वो जिस चीज़ से तकलीफ़ से गुजरी होगी वो उन चीज़ों को, उसका सवाल और उसका जवाब कौन देगा, ये एक अपनी तरफ बात है। अब ये मुल्ज़िम जो है उसने कुछ चीज़ें जो बताई हैं, तशद्दुद की वजह थी, क्या थी, किया है, नहीं किया है। ये बंदा जो है ये बताता है बेसिकली ये एक ज़मींदार है, इसकी शादी को 8 साल हो गए। लव मैरिज थी इसकी शादी और इसकी खातून जो है यानी कि जो बीवी थी वो पहले ईसाई थी। इस औरत ने इस्लाम कबूल किया, अदालत जाकर इन्होंने शादी की। वो कहते हैं कि जब ऐसा हुआ तो मेरे ख़ानदान ने कहा कि इसको घर से निकालो। मैंने मना कर दिया क्योंकि ये मेरे पीछे पढ़कर कलमा आई थी। चूँकि ये मेरे पीछे कलमा पढ़ कर आई थी इसलिए मैंने कहा कि मैं इसे नहीं निकालूंगा, आप बेशक मुझे निकाल दें। उसके बाद घर वालों ने, कहता है कि मुझे घर से निकाल दिया, मेरा हिस्सा मुझे दे दिया, कहा कि इसको लेकर चले जाओ, हम एक ऐसी औरत को अपने साथ नहीं रखेंगे जो पहले ईसाई थी। आपने ये नहीं सोचा कि एक औरत जिसने इस्लाम कबूल किया, आप उसको अपना हुस्न खुल्क दिखाते, आप उसको दिखाते कि मुसलमान कैसे होते हैं, कि वो इस्लाम को एक्सेप्ट करती, दिल के साथ एक्सेप्ट करती। लेकिन इन लोगों ने इस शख्स को घर से निकाल दिया कि हमारे घर में ये सौगात लेकर ना हो। हमारे माशरे का ये बड़ा अलमिया, ये मैंने बहुत से घरों में देखा है जहाँ पर अगर किसी और दीन से ताल्लुक़ रखने, किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली औरत को अगर घर लाया जाता है तो उसे एक और या अछूती चीज़ समझा जाता है। ये नहीं कि आप सोचें कि उसने कितना बड़ा दिल किया है, उसने इस्लाम को कबूल किया। आप तो पैदाइशी मुसलमान थे, आपके घर में इस्लाम का कलमा पढ़ा जाता था, लेकिन उसने तो उस कलमे को एक्सेप्ट किया है। अब उसने अपने ईमान को मजबूत करना है तो आप अपने रवैयों से उसको बताएं कि इस्लाम कितना प्यारा दीन है, क्योंकि इस्लाम वाकई बहुत प्यारा दीन है। ये आप लोग बहुत गलत है जो लोगों को इससे मुतनफ़िर कर देते हैं। अच्छा, उसके बाद वो कहता है घर वालों ने मुझे मेरा हिस्सा दिया जिसमें काफ़ी एक ज़मीन आई थी और मुझे ज़मीन जब मिली तो मैंने कहा कि ठीक है कुछ बेचेंगे, कुछ मामलात हमारे सीधे हो जाएंगे। लेकिन इसी दौरान में मेरे 2 बच्चे हुए, तीसरी बेटी ऑपरेशन से फौत हुई, ऑपरेशन से पैदा हुई और उसके बाद वो फौत हो गई। अच्छा, अब ये शख्स कहते हैं कि जब ऑपरेशन हुआ तो मेरी बीवी की दिमागी हालत जो है वो ख़राब हो गई। 2 बच्चों के बाद तीसरे बच्चे पर उसकी दिमागी हालत ख़राब होगी बकौल इसके। वो कहते हैं 2-2.5 साल हो गए हैं, वो जहनी तवाज़ुन उसका दुरुस्त नहीं है। मैंने अपनी तमाम जमा पूंजी जो है इस पर ख़र्च कर दी है और इसका इलाज जो है मैं करा रहा हूँ, लेकिन ये ठीक होने को नहीं आ रही। फिर वो कहता है कि 8 माह पहले डॉक्टर ने बताया कि इसे ब्लड कैंसर है, इसका बचना मुश्किल है। फिर ये कहता है कि जब मुझे ये पता लगा कि मेरी बीवी को ब्लड कैंसर हो गया है तो मैंने इसको नशे पर लगा दिया। बीवी जब नशा करती तो उसकी हालत बेहतर हो जाती। वो कहता है कि मैं तकरीबन 15-20 साल से नशा खुद करता हूँ। ये शख्स जो है ये खुद नशा करता है और उसके बाद वो कहता है कि तकरीबन 1.5 साल से मैंने अपनी बीवी को भी नशे पर लगा दिया है। मैंने अपनी बीवी को नशे पर लगाया, मैंने इस पर कोई तशद्दुद नहीं किया, ना ही कोई गर्म पानी डाला इस पर। मैं आखिरी वक्त तक इसका इलाज कराता रहा हूँ, लेकिन इसका जिस्म जो है औरत का झुलसा हुआ है, लेकिन इसके जिस्म में कीड़े भी पड़े हुए थे। अब वो कहता है कि कोई अस्पताल मैंने जो है उसके ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है और उसने अपनी बीवी पर कोई जुल्म और तशद्दुद नहीं किया। अलबत्ता जो खातून की हालत है और चूँकि वो उस वक्त तो अपने नहीं थी, होश व हवास में नहीं थी, लेकिन अब मज़ीद
چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی تو اسے پتہ لگے گا کہ کتنا ایک سچ اور کتنا ایک فسانہ ہے۔ البتہ اپنی بیٹیوں کی مڑ کے ضرور خبر لیا کرے، اور خاص طور پہ ان لوگوں سے میری درخواست ہے کہ جب آپ کے گھر میں کوئی اس طرح سے آئے، خاص طور پہ دین اسلام ایکسیپٹ کر کے آیا ہے، تو اتنی بڑی نعمت سے اللہ پاک آپ کو نواز رہا ہے، آپ کس طرح سے گھر آئی ہوئی جنت کو یوں ٹھکرا دیتے ہیں۔ مجھے ایک اور سٹوری بھی آپ سے شیئر کرنی ہے، جہاں پر سگی اولاد نے والدین کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ ان والدین نے ایک مختصر سا انٹرویو دیا ہے ہماری ٹیم کو، اور انہوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں۔ دل والے ذرا غور سے سنیں اور اپنے ماں باپ کی عزت و تکریم کریں۔ ہم جب بہت چھوٹے ہوتے ہیں یا بڑے بھی ہو جاتے ہیں، اگر ہمیں کچھ ہو جائے تو اپنا سب کچھ نچھاور کر دینے والے ان والدین کو 1 دن کی یا 2 دن کی دوائی اپنی جیب سے لا کر دینی پڑ جائے تو ہم کتنے تنگ دل ہو جاتے ہیں۔ خدا تعالیٰ ہمیں ایسے وقت سے بچائے۔ جس طرح ہماری جیب سے پیسہ ہمارے بچوں کے لیے نکلتا ہے، ہمارے والدین کے لیے کیوں نہیں نکلتا ہے؟ ہم کیوں نہیں اپنی گھر آئی اس جنت کو کیش کرتے؟ ہم اس گھر آئی جنت کو کیوں نہیں ہم ہاتھوں ہاتھ لیتے؟ ہم کس طرح سے اس جنت کو ٹھکرا دیتے ہیں، ذرا سنیے گا۔ یہ ماں باپ جو ہے، یہ والدین، یہ بوڑھے ماں باپ جو ہے، ہماری ٹیم نے ان کو دیکھا، اور ان کا ایک انٹرویو پہلے بھی کہیں پر آیا بتایا جا رہا ہے، لیکن یہ دربار میں سونے پر مجبور ہے۔ باپ کو شوگر ہے، ماں نابینا ہے، روٹی کھانے تک کے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ ماں کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے کہ بچوں نے 2 ماہ پہلے گھر سے میں نکال دیا تھا، میرے خاوند کو شوگر ہے، بچوں نے پہلے تھوڑا بہت علاج کروایا، اس کے بعد انہوں نے یہ کہہ کر گھر سے نکال دیا کہ ہم اس کا مزید خرچہ نہیں اٹھا سکتے۔ تو فیصل اولاد پر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے شوہر کے ساتھ فیصلہ کیا کہ ہم یہاں درخت کے نیچے رات گزارتے ہیں، صبح اسکول کے باہر چیزیں بیچتے ہیں ہم نے اپنے گھر والوں، ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم یہ گھر چھوڑ دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ بتاتی ہیں کہ ہم یہاں پہ یہ دربار میں درخت کے نیچے رات گزارتے ہیں، صبح ہم اسکول کے باہر چیزیں بیچتے ہیں، بچے خریداری کر لیں تو 150 روپے بچ جاتے ہیں، 1 روٹی خریدتے ہیں تو 1 مفت میں مل جاتی ہے۔ اس طرح ہماری زندگی جو ہے وہ کٹ رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بچوں نے بے شک ہمیں نکال دیا، لیکن پھر بھی ہمیں بچے یاد آتے ہیں۔ یقین کرے ایسی ہے وہ ماں کہ ماؤں کے اور باپ کے دل کیسے ہوتے ہیں کہ اولاد جو بھی کرتی ہے لیکن وہ ان کے لیے دعائیں کرتے نظر آتے ہیں، اور ایسی اولاد پہ تحفہ ہے۔ جو والد ہیں وہ کہتے ہیں کہ بچوں کی بیویوں نے ان سے یہ کہا تھا کہ تم ہمارا خرچہ پورا کرو گے اپنے والدین کا۔ آئے روز وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں لڑائی ہوتی تھی، ہم خود بھی تنگ آ چکے تھے ان تمام تر حالات سے، مجبور تھے کیا کرتے۔ وہ کہتا ہے کہ میری بیوی جو ہے وہ گولیاں ٹافیاں بیچتی ہے، کچھ پیسے جمع ہو جاتے ہیں، کچھ ہوٹل والے کھانا فری میں دے دیتے ہیں۔ اب اس کی بچوں کی والدہ جو ہے وہ کہتی ہیں کہ ہم اولاد سے بہت ہی تنگ ہو چکے ہیں، 2 ماہ ہم بہت ذلیل ہوئے ان کے ہاتھ، ہم پہلے ان سے بہت ذلیل ہوئے، اس کے بعد ہم 2 ماہ باہر بہت ذلیل ہوئے، ایک بار بھی انہوں نے ہم سے رابطہ نہیں کیا، یہ نہیں پوچھا کہ ہم زندہ ہیں کہ مر گئے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے آخر کار یہ جگہ جو ہے اسے اپنا ٹھکانہ بنا لیا، اور زندگی کے شب و روز ہمارے یوں ہی گزرتے جاتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم میاں بیوی بیٹھ کر ان کا بچپن یاد کرتے ہیں، وہ قربانیاں یاد کرتے ہیں جو ہم نے ان بچوں کے لیے کی، لیکن ان بچوں کو ہماری کبھی یاد نہیں آتی، کبھی انہوں نے مڑ کر نہیں پوچھا۔ ان کو پتہ ہے کہ ہم کہاں پائے جائیں گے۔ کئی بار ان کو لوگوں نے بتایا کہ تمہارے ماں باپ کو ہم نے وہاں دربار میں درخت کے نیچے سوتے دیکھا۔ آپ یقین کریں کتنے بے حس ہیں لوگ۔ اللہ تعالیٰ ایسی اولاد جو ہے کسی کو نہ دے، اولاد دے تو فرما بردار دے، نیک دے، ہدایت والی اولاد دے۔ اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو ہدایت دے، کیونکہ وہ جہنم کا راستہ اپنائے ہوئے ہیں اور جہنم ان کی راہ دیکھ رہی ہے۔ اللہ کرے کہ میری آج یہ ویڈیو سن کے بہت سے اولاد سوچے کہ کل کو جو آج آپ اپنے والدین کے ساتھ کریں، آپ یقین کیجئے مکافات عمل ہے۔ کل جگ نہیں کر جگ ہے یہ، یا دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ جو آپ کریں گے وہ آپ کے سامنے آئے گا۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ بیج بوئیں آم کا اور پیڑ نکلے جامن کا۔ آپ جو بوئیں گے نا وہی آپ کے سامنے آئے گا، وہی سب کچھ آپ کی اولاد کرے گی، کیونکہ یہ نظام ہے اس رب کائنات کا جس نے پوری کائنات تخلیق کی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔